बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे और आपको अपने घरों में खुश और आबाद रखे, आमीन। आज हम जो है नई जो किताब है 10वीं जमात की, नेशनल बुक फाउंडेशन वालों ने बुक जो है वो इस साल चेंज कर दी है 2025 की। तो उसकी जो पहली हमद है उसके शायर हैं अमीर मिनाई, तो उसकी हम तशरीह करेंगे। सबसे पहले जो है हम इस नज़्म का मरकज़ी ख़्याल देखेंगे। कोई भी जो नज़्म होती है अगर आप उसका मरकज़ी ख़्याल पहले देख लेते हैं, समझ लेते हैं, तो आपके लिए तशरीह करना आसान हो जाता है। तो ये जो हमद है, हमद क्या होती है? अल्लाह ताला की तारीफ़। कोई भी नज़्म जो होती है वो एक मौजू पर होती है और सारे जो अशार होते हैं उसी मौजू से मुतल्लिक़ होते हैं। तो ये जो नज़्म है हमद, इसमें अल्लाह पाक की तारीफ़ बयान की गई है। इस नज़्म में अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की गई है, अल्लाह ताला की वहदानियत बयान की गई है कि अल्लाह ताला अकेला है, यकता है, बेमिसल है, इस जैसा कोई और नहीं। वो हर जगह मौजूद है। दुनिया की हर चीज़ उसके अहाते में है। दुनिया की हर चीज़ में अल्लाह पाक की अज़मत नज़र आती है। अल्लाह की ज़ात अक्ल इंसानी से मावरा है। अल्लाह ताला की लामहदूद सिफ़ात में से एक सिफ़त ये भी है कि तू बंदों का सबसे बड़ा हमदर्द और सच्चा राज़दार है। तो ये था इसका मरकज़ी ख़्याल। मरकज़ी ख़्याल अगर आपको समझ आ जाए तो आपके लिए तशरीह समझना आसान हो जाता है। दूसरा, आप हर शेर के जो है मुश्किल अल्फाज जो है वो लाजमी याद कर लिया करें ताकि आपको जो है तशरीह करना खुद से भी आसान हो जाए। अब पहला शेर है, दूसरा कौन है जहाँ तू है, कौन जाने तुझे कहाँ तू है, जहाँ जिस जगह, कहाँ किस जगह। ये इस्तिफ़ामिया लफ्ज़ है, यानी सवालिया जो है ये सवाल पूछा गया है। अब जो है इसमें आपने थोड़ा सा अमीर मिनाई का जो है तारुफ बता देना है। शुरू में थोड़ा सा, अमीर मिनाई का शुमार अपने ज़माने के मुनफरिद शौरा में होता है। इनकी शायरी ज़बान बयान की खूबियों और फ़िक्र ख्याल की खूबसूरतियों का मजमुआ है। इस शेर में शायर अल्लाह ताला की तारीफ़ करते हुए कहते हैं कि कायनात में जो मकाम व मर्तबा अल्लाह ताला को हासिल है वो किसी और को नहीं है। अल्लाह ताला हर लिहाज से यकता है, ज़ात के हवाले से भी और बहवाले सिफ़ात भी वो यकता है। उसकी सिफ़ात लामहदूद हैं, उसके इख्तियारात लामहदूद हैं, कोई उस जैसा किसी भी एतबार से नहीं। सूरतुल अंबिया में अल्लाह ताला का इरशाद है, तर्जमा, अगर कायनात में खुदाए वाहिद के सिवा कोई और खुदा होता तो इसका निज़ाम बिगड़ कर रह जाता। दूसरे मिसरे में शायर कहता है कि ए अल्लाह, किसी को मालूम नहीं कि तू कहाँ मौजूद है। अगरचे अल्लाह ताला कायनात में हर जगह मौजूद है, लेकिन किसी मखसूस मकाम की निशानदेही करना नामुमकिन है कि अल्लाह ताला के मकाम की निशानदेही की जाए। गोया ज़र्रे ज़र्रे से अया होने के बाद आज तक राज़े हकीकत राज है। अल्लाह ताला जिस जगह है, जिस मकाम पर है, जिस आलम में है, चूँकि वहाँ कोई और नहीं है, इसलिए ना तो उसके मकाम के तय्युन का अहाता किया जा सकता है और ना ही उसकी ज़ात की नोयत को समझा जा सकता है। अगर अल्लाह ताला की हस्ती के बारे में जानना है तो लाजिम है कि फ़ितरत का गहरा मुशाहिदा किया जाए, क्योंकि अल्लाह ताला ने इन चीज़ों में अपनी निशानियाँ अता की हैं। इरशाद रब्बानी है, तर्जमा, बेशक अहले अक्ल के लिए बड़ी निशानियां हैं। ये थी शेर नंबर 1 की तशरीह। अब देखते हैं शेर नंबर 2। इस नज़्म के जो हैं वो टोटल जो हैं 7 अशार हैं। इस वीडियो में हम 4 अशार की तशरीह करेंगे और 3 अशार की हम अगली वीडियो में तशरीह करेंगे। शेर नंबर 2 देखें, लाख पर्दों में तू है बेपर्दा, 100 निशानों पे बेनिशां तू है। लाख पर्दों यानी बेशुमार पर्दों में, 100 निशानों पर सैकड़ों निशानियों के बावजूद, बेनिशान जिसका निशान ना मिले। इसमें भी थोड़ा सा आप पहले जो है, जैसे हमने पहले शेर की तशरीह से पहले अमीर मिनाई का थोड़ा सा वो तारुफ बता दिया था, दोबारा आपने यहाँ पे वही लिख देना है। चूँकि आपको जो है पेपर में बंद की सूरत में आता है, 2 अशार इकट्ठे आते हैं, तो आपने एक शेर के साथ ही लिखना है, दूसरे के साथ नहीं लिखना। इस शेर में शायद कहते हैं कि ए अल्लाह, इंसानी आँख और तेरी ज़ात के दरमियान बेशक लाखों पर्दे हायल हैं। बेशक इंसान के लिए ये नामुमकिन है कि वो तेरा दीदार अपनी मादी आँखों से कर सके, क्योंकि ए अल्लाह, लाखों पर्दों के बावजूद भी तुझे देखने वाली आँख पहचान लेती है। कायनात की एक एक शय जो है वो खुदा के वजूद का सबूत है। बकौल शायर, जग में आकर इधर उधर देखा, तू ही आया नज़र जिधर देखा।
دوسرے مصرعے میں شاعر کہتا ہے کہ اے اللہ تیری ذات سینکڑوں نشانیوں سے عیاں ہے، موسموں کا عدل بدل، دن اور رات کے آنے جانے کا نظام، ہر چیز میں تیری ذات کا نشان ہے۔ ہر شے میں اہل عقل کے لیے نشانیاں ہی نشانیاں پوشیدہ ہیں اور ہم اللہ تعالیٰ کو نور معرفت کے ذریعے پہچان سکتے ہیں۔ بقول شاعر، دلوں کو معرفت کے نور سے تو نے کیا روشن، دکھایا بے نشاں ہو کر ہمیں اپنا نشاں تو نے۔ شاعر نے بے نشاں اس لیے کہا ہے کیونکہ انسانی فطرت ہے کہ وہ آنکھوں دیکھی شے پر زیادہ یقین رکھتا ہے۔ شاید اسی لیے بڑے صوفیاء اور انبیاء نے اللہ تعالیٰ کا دیدار طلب کیا تھا۔ دیکھتے ہیں شعر نمبر 3۔ تو ہے خلوت میں، تو ہے جلوت میں، کہیں پنہاں کہیں عیاں تو ہے۔ خلوت کیا ہوتا ہے؟ تنہائی، علیحدگی۔ خلوت مجمع، محفل جہاں بہت سے لوگ اکٹھے ہوں۔ پنہاں چھپا ہوا، پوشیدہ۔ عیاں ظاہر، نمایاں۔ اب تشریح طلب شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اے اللہ تعالیٰ تیری ذات کو پہچاننا انسانی عقل سے بالا تر ہے۔ اے اللہ تعالیٰ تو ہر جگہ موجود ہے، تنہائی ہو کے محفل، خلوت ہو کے جلوت، اے اللہ تو ہر جگہ موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ترجمہ، اور ہم اس کی شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ کوئی جگہ اللہ تعالیٰ کے وجود سے خالی نہیں۔ مشہور واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ حکیم لقمان کو ان کے آقا نے، جن کی وہ بکریاں چرایا کرتے تھے، ایک مرغ دیا اور کہا اسے ایسی جگہ لے جاؤ اور ذبح کرو کہ جہاں کوئی دیکھ نہ رہا ہو۔ آپ شام کو ایسے ہی واپس آ گئے اور کہنے لگے، مجھے کوئی ایسی جگہ نہ ملی جہاں اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ نہ رہا ہو۔ الغرض اللہ تعالیٰ کی لامحدود بصیرت کائنات کے ایک ایک ذرے کو ایسے دیکھتی ہے جیسے انسان اپنی ہتھیلی پر پڑی ہوئی اشیاء کو۔ ہر ذرہ ہے اس بات کا شاہد کہ خدا ہے، حیران ہے مگر عقل کہ کیسا ہے وہ، کیا ہے۔ چونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات تک کوئی نہیں پہنچ سکتا اور نہ اسے مادی حالت میں دیکھ سکتا ہے، اس لیے وہ پوشیدہ ہے، مگر دنیا میں ہم اللہ تعالیٰ کو اس کی صفات کے اعتبار سے پہچان سکتے ہیں۔ اس بھری کائنات کی ہر شے اللہ تعالیٰ کے وجود کی گواہی دیتی ہے۔ بقول شاعر، جگ میں آ کر ادھر ادھر دیکھا، تو ہی آیا نظر جدھر دیکھا۔ اب دیکھتے ہیں شعر نمبر 4۔ نہ مقام میں نہ لا مقام میں کچھ، جلوہ فرما یہاں وہاں تو ہے۔ مکان زمین، فرش، جگہ جگہ۔ مقام لا مقام، فرش سے عرش تک یعنی پوری دنیا، یہ ساری جو کائنات ہے یہ۔ لا مقام عالم قدس، یعنی وہ مقام جس میں مکانیت کی تشخیص نہ ہو۔ جلوہ فرما، تشریف رکھنا، بیٹھنا، یہاں پہ ہے نمایاں یا نمودار یا رونق افروز۔ اب اس شعر میں شاعر کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ تیری ذات نہ کسی مقام میں سمائی ہوئی ہے اور نہ ہی لا مقام میں، بلکہ تیری ذات ہر جگہ جو ہے جلوہ فرما ہے، یعنی اللہ پاک ہر جگہ موجود ہے۔ اس دنیا کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کے وجود باری کی گواہی دیتی ہے۔ جس طرح تصویر اپنے مصور کی مہارت کا پتہ دیتی ہے اور شاگرد اپنے استاد کے فن اور علم و ہنر کا ثبوت ہوتا ہے، اسی طرح اس کائنات کی ہر شے اللہ تعالیٰ کے وجود برحق کی طرف رہنمائی کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات یہاں وہاں ہر جگہ موجود ہے، وہ ہر جگہ جلوہ فرما ہے۔ آن میں کہکشاں میں پھولوں میں اسی کی نشانیاں دیکھوں۔ کائنات کی ساری ترتیب اور خوبصورتی اپنے خالق و مالک کے وجود کا واضح ثبوت ہے۔ دنیا کا ذرہ ذرہ اللہ تعالیٰ کی عظمت کی داستان سنا رہا ہے۔ کائنات کی ہر شے اسی عظیم تخلیقات کے وجود کا پیغام دے رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات لامحدود ہے، وہ ہر کہیں ہے، ہر جگہ ہے، کوئی جگہ ایسی نہیں جو اس سے خالی ہو۔ وہ ہر جگہ ہے اور ہر جگہ اس کا حکم چلتا ہے۔ ہر چیز اس کے قبضے قدرت میں ہے۔ جس طرف بھی دیکھیں ہر چیز گواہی دے گی کہ زمین اور آسمان کا نظام چلانے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ بقول شاعر، جلووں ہی کی کثرت سے جو پردے میں چھپا ہے، یوں پردہ نشیں ہو کے بھی وہ جلوہ نما ہے، یعنی اللہ پاک میں ہر جگہ جو ہے وہ نظر آتا ہے۔ تو یہ تھی آپ لوگوں کی حمد کے پہلے 4 اشعار کی تشریح۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر کسی بچے کو کچھ سمجھ نہ آئے تو وہ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتا ہے۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنے دوستوں میں شیئر بھی کریں اور ایک اچھا سا کمنٹ لازمی کر دیا کریں۔